वेलकम बैक। अमेरिका ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर मजीद पाबंदियां लगा दी हैं। दफ्तर खारजा ने सख्त रद्दअमल देते हुए कहा कि अमरीकी पाबंदियां मुतसबाना और गैर मुनसबाना हैं। खदशा जाहिर किया गया है कि पाबंदियों से खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बिगड़ जाएगा। 9 मई GHQ हमला केस की अडियाला जेल पिंडी में समाप्त। ATC में अली अमीन गंडापुर, शाह महमूद कुरैशी, कमल शोजब, शिबली फराज समेत मजीद 14 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। मुल्जिमान का सेहत जुर्म से इनकार। ATC रावलपिंडी के जज अमजद अली शाह ने समाअत की। केस में नामजद मजीद 6 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद होना बाकी है। समाअत 21 दिसंबर तक मुलतवी की गई। बानी PTI की केस में बरीयत की दरख्वास्त पर जुज़वी दलाइल दिए गए। ATC में बानी PTI और दीगर मुल्जिमान की बरीयत की दरख्वास्तों पर कल समाअत होगी। मुमकिना सिविल नाफरमानी तहरीक से पहले PTI रहनुमाओं की बानी से मुलाकात। शाह महमूद कुरैशी ने सिविल नाफरमानी तहरीक मुअख्खर करने का मशवरा दे दिया। अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि जिनकी हुकूमत है उनका इशारा आया तो मुज़ाकरात पर मुस्बत रिस्पॉन्स आ जाएगा। फैसल चौधरी ने गुज़िश्ता रोज कहा था कि बानी से सिविल नाफरमानी तहरीक पर मुशावरत करनी है, रहनुमाओं को मुलाकात करने दी जाए। जिसको बात करनी है करे, हम किसी के पास नहीं जाएंगे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं बानी PTI ने मुज़ाकराती कमेटी बना दी है, अब जैसे मुज़ाकरात करने हैं करे, नहीं करने तो ना करे। हुकूमत की मुज़ाकरात में दिलचस्पी नहीं। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक कहते हैं कि मसाइल हमेशा बैठकर मुज़ाकरात से हल होते हैं। जरूरी नहीं कि हर मसला हल हो या हर शर्त मान ली जाए। इश्यूज पर बात करें, ज़ातियात तक न पहुंचे। दिल में इतने राज हैं, बता दूं तो बहुत से दोस्तों को टिकट तक न मिले। PTI और हुकूमत के दरमियान कोई मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है स्पीकर के बयान पर जल्द जवाब देंगे। हमारे और गवर्नमेंट के मुज़ाकरात इस वक्त चल नहीं रहे। हमने कमेटी जरूर बनाई है और कमेटी के पास मैंडेट है मुज़ाकरात की। कमेटी के साथ जिसने मुज़ाकरात करने वो लोग आएंगे। इंस्टेड ऑफ ये कि हम कह रहे हैं हुकूमत नहीं कह रही, स्पीकर कह रही है, उनको रिस्पॉन्ड करेंगे। मुज़ाकरात NRO पर नहीं होंगे। 190 मिलियन दिन दहाड़े डाके का केस है। नून लीग के रहनुमा तलाल चौधरी कहते हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए, लेकिन 190 मिलियन की मुआफ़ी 9 मई या 26 नवंबर पर बात नहीं होगी। NRO के लिए बात करेंगे तो वक्त जाया करेंगे। दिन दहाड़े डाका है 190 मिलियन का ओपन एंड शट केस है और इतने नाकाबिले तरदीद सबूत हैं उसमें कि उसमें तो कोई गवाही की भी जरूरत नहीं है। मुज़ाकरात जरूर होने चाहिए, लेकिन कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे NRO पे, 190 मिलियन की माफी पे, 9 मई पे, 26 नवंबर पे। NRO के लिए किसी किस्म की बातचीत करेंगे तो वक्त जाया करेंगे। बानी PTI के खानदान पर तनकीद महंगी पड़ गई। तहरीक इंसाफ ने गुलकार और समाजी कारकुन सलमान अहमद को पार्टी से ही निकाल दिया। बुनियादी रुकनियत भी खारिज कर दी। PTI ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। सलमान अहमद पार्टी में मुसलसल तकसीम पैदा कर रहे थे। सोशल मीडिया पर इश्तियाल अंगेजी और गैर ज़रूरी पोस्ट कर रहे थे। सलमान अहमद को कई बार खबरदार भी किया गया, लेकिन उन्होंने रवैया तब्दील न किया। बानी PTI की हिदायत यकसर नज़रअंदाज की। इस वजह से सलमान अहमद की पार्टी रुकनियत ख़त्म कर दी गई है। पाकिस्तानी खानों का तो कोई जवाब ही नहीं है। भज्जे के पाए हों या फिर लक्ष्मी चौक की पूरियाँ, सब्जियाँ भी ऐसी होती हैं कि क्या कहने। मशहूर पंजाबी गुलकार हंसराज हंस का कहना है जब भी पाकिस्तान आता हूँ दाता दरबार, ननकाना साहब और पाकपतन ज़रूर जाता हूँ। सूफीज़म के लिए पाकिस्तान से बेहतर कोई जगह नहीं। लाहौर एंटर होंदे पहले दाता साहब दे जाना, फिर ननकाना साहब जाना, फिर पाकपतन जाना। मैनू तसव्वुफ दे हवाले नाल और फन दे हवाले नाल उस मुल्क तो चंगा कोई भी नहीं लगता, ते खाबियां दा तो जवाब ही नहीं। हाँ, भावें फज्जे दे पावे होण ते भावें कोई लक्ष्मी चौक दियां पूड़ियां होण। मैं वैजीटेरियन वैसे, पर उन्होंने क्या लै मजा तां सी जो गोश्त खांदा हुंदा, पर वैजीटेरियन भी खाएगा ना। वो कुकू एक पता नहीं की उत्थे है बहुत बड़ा, हाँ उत्थे भी फज्जा साहब ने भी इस किस्म का वैजीटेरियन बनाया। मैं अज तक नहीं खाता। ये हो गई खाने की गल। गाने की गल उस्ताद नजाकत सलामत, तोफैल न्याजी, फतेह अली अमानत अली खान, शौकत साहब की ना ले, तू सारा कुछ ही यार लै गए उधर। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि करप्शन मुल्क को दीमक की तरह खा रही है। कस्टम कलेक्टर 40-50 करोड़ रुपए रिश्वत लेते हैं। एक ब्यूरोक्रेट ने अपने बच्चों की शादी की सलामी में 4 अरब रुपए कमाए। सिर्फ 50% करप्शन खत्म हो जाए तो IMF के पास जाने की जरूरत ही ना पड़े।
अपडेट करें आपको कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान की काहिरा में मुलाकात हुई है। मनाज़िर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात 11वीं D8 सरबराही इजलास के मौके पर हुई है। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तारीखी, बिरादराना और कसीरुल-जहती ताल्लुकात हैं, वजीर आजम ने कहा। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सदर एर्दोगान की क़यादत में तुर्किया की मिसाली तरक्की को सराहा। दोनों ममालिक को सरमायाकारी मुश्तरका मंसूबों में इक़्तिसादी ताउन बढ़ाना चाहिए। तुर्क सदर की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान के लिए दिलों में ख़ास मकाम रखते हैं। तुर्क सदर का इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने के लिए मिलकर काम करने पर जोर। कहा पाकिस्तान और तुर्किया के ताल्लुकात सकाफती और मजहबी अक़दार पर मबनी हैं। इसके अलावा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से भी मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म काहिरा में मौजूद हैं, जहाँ पर D8 सरबराही इजलास में उन्होंने गुफ्तगू की। इसके अलावा साइड लाइन्स पर उनकी मुलाकातें हुई हैं ईरानी सदर और तुर्किया के सदर से। वेलकम बैक। खबरों की तफसील में सबसे पहले आपको बताएं कि कराची पुलिस के दावे धरे के धरे रह गए हैं। कातिल डंपरों और ट्रकों ने 2 दिन में 5 शहरियों की जान ले ली। कराची पुलिस चीफ की लगाई पाबंदी की भी ट्रक ड्राइवरों ने धज्जियां उड़ा दी हैं। दिन भर सड़कों पर दंदनाते हुए मौत बांट रहे हैं ये डंपर्स, आपको अपडेट कर रहे हैं। दिन भर सड़कों पर दंदनाते हुए मौत बांटने लगे। कातिल डंपर्स और ट्रकों ने 2 दिन में 5 शहरियों की जान ले ली है। इसी हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन साहब ने। शर्जील साहब, बहुत शुक्रिया, आपने एयरवन न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। सर, अब रवां साल सिर्फ कराची में 650 से ज़ायद शहरी ट्रैफिक हादसों में हलाक हुए हैं, जिनकी बड़ी वजह डंपर और ट्रक हैं। सिंध हुकूमत ने कानून तो बनाए हैं, लेकिन पुलिस अमल नहीं करवा पा रही। सवाल ये है कि ये अमवात किसकी नाकामी है, हुकूमत सिंध की या पुलिस की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, शुक्रिया। मैं एक चीज तो वाज़ेह कर लूं कि डेफिनेटली हुकूमत चाहती है कि इस तरह के हादसा ना हो। अनफॉर्चुनेटली ये हमारे पूरे पाकिस्तान में एक ये है कि जी हमारे पास ड्राइविंग लाइसेंस बहुत आसानी से मिल जाता है। मैं पूरे पाकिस्तान की बात बता रहा हूँ, किसी एक सूबे की बात नहीं बता रहा। हमारे पास जो ट्रैफिक कवानीन है उस पर हम अमल पैरा करने में सारी हुकूमतें, और किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं है, किसी एक दौर की बात नहीं है, मैं सारे अखबारों की बात करता हूँ कि शायद तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने इस चीजों को, इन इश्यूज को इतना सीरियसली नहीं लिया है जितनी भी हुकूमतें रही हैं। लेकिन इम्पोर्टेंट क्या चीज है कि ड्राइविंग लाइसेंस मेरिट पे मिलना चाहिए। जो ड्राइवर हो उसको ड्राइविंग के कवानीन का पता हो। उससे अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है कि जी क्या गाड़ियां फिटनेस ये इस काबिल हैं कि सड़कों पे चल सकें, क्या गाड़ियों को प्रॉपर फिटनेस होती है? अनफॉर्चुनेटली फिटनेस नहीं होती। उसके बाद फिर एक इशू है कि जो हमारे पास ड्राइवर्स हैं, क्या अंडर एज लोग ड्राइविंग कर रहे हैं? यस, अनफॉर्चुनेटली अंडर एज लोग ड्राइविंग कर रहे हैं। अब इसको रोकथाम के लिए जाहिर है ट्रैफिक पुलिस जो है वो उनकी जिम्मेदारी है और वो काम भी करने की कोशिश करती है, लेकिन उनके पास भी जो है डेफिनेटली एक रिसोर्सेज का इशू है। लेकिन मैं ये बात मानता हूँ कि जितनी भी हमारे पास हैवी ट्रैफिक है या हैवी गाड़ियां हैं, उनके लिए हुकूमतों ने टाइमिंग्स उनकी सेट की हुई हैं, उनके लिए रूट्स उनके सेट किए हुए हैं, बट अनफॉर्चुनेटली उसकी वायलेशन वो करते रहते हैं। और फिर हमें जो है अनफॉर्चुनेटली जिसमें कहा कि हमारे पास वो जो सेंस ड्राइविंग का होना चाहिए वो बहुत कम है। शर्जील साहब, ये बताइएगा कि कराची में देखें तो ट्रांसपोर्ट के लिए काफ़ी फैसिलिटेट भी किया जा रहा है। येलो लाइन हो गई, पिंक बसेस हो गई, लेकिन जब ट्रैफिक की बात करते हैं, जब ट्रैफिक जैम होती है, तो जब तक खबरों के अंदर ये चीज़ नहीं शामिल हो जाती, जब तक गवर्नमेंट इसका नोटिस नहीं ले जाती, तब तक पुलिस वार्डन्स या ट्रैफिक पुलिस जो है वो हमें सड़कों पर नजर नहीं आती ताकि ट्रैफिक को प्रॉपर तरीके से रवा दवा किया जाए या उसमें असिस्ट कर सकें। आपकी गवर्नमेंट, आपकी हुकूमत इस हवाले से क्या काम कर रही है कि जो ट्रैफिक पुलिस है उसको प्रॉपर उसकी वर्किंग कंटिन्यू करवाई जा सके? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि हमें ये नजला ट्रैफिक पुलिस पे भी नहीं गिराना चाहिए, क्योंकि ट्रैफिक पुलिस वाला जो एहलकार सड़क पे खड़ा है बेचारा, वो गर्मी में भी सर्दी में भी अपनी ड्यूटी अपनी कोशिश कर रहा है कि वो करे। देखिए, ये एक चीज कहते हैं कि जी हमारी जिम्मेदारी क्या। मिसाल के तौर पे जी आपने बहुत बड़ा सॉलिड वेस्ट लगा दिया, लेकिन एक आदमी गाड़ी से जो है वो पान की पीक भी बाहर फेंक रहा है, वो कचरा भी बाहर फेंक रहा है, थैली भी बाहर फेंक रहा है। मैं अपने घर से अपना कचरा अपने घर से जमा करके बाहर फेंक रहा हूँ, तो जाहिर है मैं गलत कर रहा हूँ। इसी तरीके से ड्राइविंग के लिए ड्राइविंग सेंस, ड्राइविंग के कवानीन सबको पता है। अगर एक शख्स जो है वो रेड लाइट जब आती है ट्रैफिक सिग्नल की, उसको वो ब्रेक कर रहा है, उसका मकसद क्या है कि उसको पता है कि रेड लाइन तो मुझे चलना नहीं है, लेकिन मैं जानबूझ के वो कर रहा है। वो अपनी जल्दबाजी में कर रहा है, अपने किसी दिमागी आवाज खो के बैठ के कर रहा है, या वो गलत कर रहा है। लेकिन ये कि हमें पनिशमेंट्स बढ़ानी पड़ेंगी।
ان ساری چیزوں کا لبِ لباب یہ ہے کہ ہمیں پنشمنٹس بڑھانی پڑیں گی، کہ ہمیں شاید پوری دنیا میں جو پنشمنٹس ہیں ٹریفک وائلیشن کی اس سے بھی سخت اور جو اس سے بھی کڑی جو ہے ہمیں پنشمنٹ بنانی پڑے گی، تاکہ لوگ جو ہیں ان چیزوں کو نہ کریں. لوگ بہت کیجولی لیتے ہیں. اب یہی ہمارے پاس یہی ڈرائیورز جو ہیں کسی اور ملک میں جاتے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ وہاں قوانین سخت ہیں، تو وہاں پہ جیل بھی ہو جاتی ہے، سب چیزیں ہو جاتی ہیں، وہاں پہ لوگ جو ہے گاڑیاں صحیح چلاتے ہیں. وہیں پہ یہی ڈرائیور ہمارے ان ایریاز کے ڈرائیور وہاں پہ سب سے بہتر ڈرائیونگ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ہمارے ملک میں ہر کوئی سمجھتا ہے کہ یار میں قانون سے بالا تر ہوں، چاہے وہ امیر ہو چاہے وہ غریب ہو، چاہے وہ کوئی لینڈ کروزر چلانے والا ہو چاہے وہ کوئی چنچی اچھا چلانے والا ہو، ہر آدمی اپنے آپ کو قانون سے جو ہے وہ بالا تر سمجھتا ہے. اور پھر یہ ہیوی ٹریفک بھی ایگزیکٹلی انفارچونیٹلی یہی ایک المیہ ہے. اس کے لیے ہمیں ٹریفک اویئرنیس کی ضرورت ہے. میں آپ کو بتاؤں آپ کی بات ٹھیک ہے، اور ہم سب نے مل کر، ظاہر ہے پہلی ذمہ داری گورنمنٹ کی، تو میں گورنمنٹ کو اور کو بالکل بری زبانی ٹھہراؤں گا. پہلی ذمہ داری گورنمنٹ کے ساتھ تمام سول سوسائٹی کی، ان پرائیویٹ لوگوں کی بھی یہ ریسپانسبلٹی ہے کہ ہم اپنے جو قانون، جو لا آف دی لینڈ ہے اس کو فالو کریں. اگر لا آف دی لینڈ کو ہر کوئی سمجھے کہ جی یہ میری جیب میں پڑا ہوا ہے تو انفارچونیٹلی اس کا جو خمیزہ ہے وہ ان معصوم لوگوں کو پے کرنا پڑ رہا ہے، جو کہ جن کی قیمتی جانیں جا رہی ہیں یا خدا نخواستہ وہ جو ہے اپائج ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. اچھا شرجیل صاحب، گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ سے کہیں گے کہ آئی جی پولیس اور ڈی آئی جی ٹریفک کو حکم دیں کہ آج رات تک ڈمپروں کے خلاف آپریشن جو ہے وہ جاری کریں. تو کیا آج رات تک ہم آپریشن ایکسپیکٹ کریں؟ پھر دیکھیں جی، اب آپ نے دیکھا سوال ہے نا ڈمپروں کے خلاف، اب کیا مطلب واٹ آپریشن آپ کو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ڈمپرز کو لانا بند کر دیں شہر میں؟ دیکھیے ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ شہر میں جہاں پہ بھی ڈیولپمنٹ کا ورک چل رہا ہے، لیٹس سپوز یہاں پہ سڑکیں بھی بن رہی ہیں، یہاں پہ باقی سارا کام بھی چل رہا ہے، یہاں پہ پی آر ٹی بھی بن رہے ہیں، بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں، تو کیا وہ سامان لوگ ڈمپر میں لے کے آئیں گے؟ ڈیفینیٹلی جب آپ کا کنسٹرکشن مٹیریل ہے وہ ڈمپر میں ہی آئے گا. یس ٹائمنگ کی ایک ہے کہ جی ان ٹائمنگ پہ چلے، لیکن اس ٹائمنگ پہ بھی انفارچونیٹلی ڈمپر کا قصور ہے، ڈمپر کے ڈرائیور کا قصور ہے. اور اگر ساتھ میں کوئی خدا نہ خاصہ کوئی موٹر سائیکل والا جو ہے وہ اگر اوور اسپیڈنگ کر رہا ہے، یا کوئی چنچی رکشا والا یا کوئی گاڑی والا یا کوئی پیدل شخص جو ہے وہ اگر ٹریفک کو بھی نہیں دیکھے، تو ہمارے پاس ٹریفک سینس جو ہے اس پہ ہمیں مزید اویئرنیس کی ضرورت ہے. اس میں مزید لوگوں کو اپنی ذمہ داری پوری کرنے کی ضرورت ہے. ڈمپر بند کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. آپ ڈمپر بند کریں گے، کل کو جو پانی کا ٹینکر جو وہ کام شروع کر دے گا، پانی کو ٹینکر اس کا دیں، کل کوئی بس والا کوئی حادثہ کر دے گا. انفارچونیٹلی ہمارے پاس بسوں کی اوور اسپیڈ میں ہائی ویز پہ حادثے ہوتے ہیں جو کہ ڈرائیورز کی غفلت یا جلد بازی کی وجہ سے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شرجیل میمن صاحب. صوبائی وزیر اطلاعات وزیر ٹرانسپورٹ ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس پوری سچویشن کے اوپر ہم نے آپ سے گفتگو کی اور صورتحال بارے بھی جانا. اس پر مزید بھی بات کریں گے. منم ظفر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، امیر جماعت اسلامی کراچی ہیں. بہت شکریہ منم صاحب. بتائیے گا کراچی کی سچویشن اگر اوور آل دیکھی جائے تو ٹریفک ایکسیڈنٹس اتنے زیادہ ہو رہے ہیں کہ روز بچے بھی اس میں جاں بحق ہو رہے ہیں، بچوں کے ساتھ ساتھ بڑے بھی جاں بحق ہو رہے ہیں. ڈمپر کراچی میں جو ہے وہ موجود رہتے ہیں جس کی وجہ سے حادثات میں اضافہ بھی ہوتا جا رہا ہے. آپ کے مطابق ان تمام تر حالات کو کس طرح سے قابو کرنا چاہیے اور گورنمنٹ کو جو اس پر کس طرح سے کنٹرول کرنا چاہیے؟ دیکھیے، ان سارے حالات کو کنٹرول کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے یا متعلقہ اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان سارے حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. مسئلہ صرف ڈمپر کا نہیں ہے. شہر میں ٹرولر جب نکلتے ہیں ان سے بھی حادثات ہوتے ہیں، اور شہر میں بڑے حادثات تو ٹینکروں کے ذریعے ہو رہے ہیں کہ جن کے ذریعے کراچی کے شہریوں کو پانی فروخت کیا جاتا ہے. ٹوٹی ہوئی سڑکیں ہیں، جب ان ٹوٹی ہوئی سڑکوں پر ٹینکر چلتے ہیں، ڈمپر چلتے ہیں، اس کے نتیجے میں جو حادثات ہو رہے ہیں، کئی حادثات تو ایسے ہوئے ہیں کہ موٹر سائیکل سوار ٹوٹی ہوئی سڑک پر گر گیا، پیچھے سے آنے والے ٹینکر نے اس کو کچل دیا. اور شہر کراچی میں ان 11.5 مہینوں میں جنوری سے لے کر آج تک کوئی 750 سے زائد واقعات ہوئے ہیں، حادثات کے واقعات جس کے اندر لوگوں کی ڈیتھ واقع ہوئی ہے، جس کے اندر اموات ہوئی ہیں. اور ان میں سے بھی کم و بیش 150 ایسے واقعات ہیں جس میں ٹینکر، جس میں ٹرولر، جس میں ڈمپر جو ہے وہ. اب اس کا میکینزم بنانا تو حکومت کی ذمہ داری ہے نا، کہ حکومت میکینزم بنائے، متعلقہ اداروں کو پابند کرے کہ وہ شہریوں کے لیے ایک تو تشہیر ہونا چاہیے ہے، اور میڈیا کے ذریعے کہ شہری جو ہے اپنا رول ادا کریں. جب شہر کے اندر ساری ٹرانسپورٹ چنچی ہے، جب شہر کے اندر میجر ٹرانسپورٹ کیا ہے، بائک ہے، تو بائک سوار ہزاروں کی تعداد میں شہر میں نکلتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں بلکہ شہر میں بائک سوار ہیں، شہر میں چنچیاں ہیں.
تو بھائی آپ کو کوئی رولز ریگولیشن تو بنانا پڑے گا نا. ہمارے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ شہر میں جو ٹریفک پولیس ہے وہ ٹریفک کنٹرول کرنے کا کام نہیں کرتی، بچہ سارے کام کر رہی ہوتی ہے. یعنی یہ ٹریفک پولیس 5-5, 6-6 کی ٹولیوں میں کھڑے ہوتے ہیں، لوگوں سے پیسے وصول کر رہے ہوتے ہیں، موٹر سائیکل سواروں کو روک رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے سامنے سے ٹینکر گزر جاتے ہیں، ان کے سامنے سے ٹرالر گزر جاتے ہیں، ان کے سامنے سے کنٹینر گزر جاتے ہیں اور ان کے سامنے ڈمپر گزر جاتے ہیں، لیکن لوگ نہیں، یہ ان کو نہیں روکتے. حل اس کا یہ ہے کہ کوئی ٹائمنگ ہونا چاہیے، ڈمپر کی بھی ٹائمنگ، اسی طرح ٹینکر کی ٹائمنگ ہونا چاہیے. ٹینکر یہ پوری مافیا بنی ہوئی ہے. یہ لوگ جو ہے وہ جس طرح بہیو کرتے ہیں، جس طرح تیز رفتار ٹینکر چل رہے ہوتے ہیں، ان کے لائسنس ہیں یا نہیں ہیں، ان کے یہ ساری سچویشن کا جائزہ لینا حکومت کی ذمہ داری ہے، متعلقہ اداروں کی ذمہ داری ہے. اصل بات یہ ہے کہ کراچی کے شہریوں کو کم از کم اس اذیت سے نجات دلائی جائے جو انفراسٹرکچر کی تباہ حالی کے نتیجے کے اندر بھی کراچی کے لوگ بھگت رہے ہیں، پانی نہ ہونے کے نتیجے میں بھی بھگت رہے ہیں، ریکلیس ڈرائیونگ کے نتیجے میں بھی کراچی کے شہری بھگت رہے ہیں. اور ہوتا کیا ہے آفٹر آل لوگ اپنی جانوں سے چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، منم ظفر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہوا تھا، امیر جماعت اسلامی کراچی. بہت شکریہ منم ظفر صاحب. کراچی میں رواں برس ٹریفک حادثات میں 750 سے زائد افراد جاں بحق ہوئے ہیں، 8000 کے قریب لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں. پولیس نے بتایا ہے کہ سب سے زیادہ موٹر سائیکل سوار حادثوں کا شکار ہوتے ہیں. اس پر تفصیل حاصل کرتے ہیں اپنے نمائندہ سلمان لودھی سے. سلمان بتائے گا اعداد و شمار کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں اعداد و شمار اتنے زیادہ بڑھ چکے ہیں کہ اس کے بعد اب پولیس نے خصوصی کیمپین چلانے کا فیصلہ کیا ہے. ٹریفک قوانین کی آگاہی کے لیے کیمپین چلائی جا رہی ہے. اگر ٹریفک حادثات کی بات کی جائے تو 700 سے 750 سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں. زیادہ تر یہ ان علاقوں میں ہوئی ہیں، ویسٹ زون کے علاقوں میں ہوئی ہیں، اور ان میں ہیوی ٹریفک چاہے اس میں ڈمپرز ہوں، ٹرکس ہوں، واٹر ٹینکرز ہوں یا مسافر بسیں ہوں، ان کے حادثات کا شکار ہیں اور سب سے زیادہ موٹر سائیکل سوار ان کی حادثات کا شکار بنے ہیں. پولیس یہ کہتی ہے کہ 2 وجوہات ہیں، ایک تو اوور اسپیڈنگ، غیر ذمہ دارانہ ڈرائیونگ ہیوی ٹریفک کی، اور دوسری موٹر سائیکل سوار شہری جو وہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد نہیں کرتے، جو کٹس غلط لیتے ہیں یا ان کی موٹر سائیکل فٹنس صحیح نہیں ہوتی، یہ بھی ٹریفک حادثات کا سبب بن رہی ہے. سندھ پولیس اب یہ کرنے جا رہی ہے کہ ایک بڑے پیمانے پر ٹریفک کیمپین شروع کرنے جا رہی ہے اور یہ فیصلہ کیا گیا ہے جنوری سے مقدمات درج کرنے کا فیصلہ کیا گیا. اگر کسی کا لائسنس نہیں ہوگا تو مقدمہ درج کیا جائے گا. اگر کوئی غیر ذمہ دارانہ ڈرائیونگ کر رہا ہے، کسی اور کی جانوں کو خطرے میں ڈال رہا ہے تو ان کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے. یقیناً یہ ڈیٹا جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ 8000 سے زائد جو شہری زخمی ہوئے ہیں اس میں بیشتر شہری ایسے ہیں جو زندگی بھر کے لیے معذور ہو چکے ہیں. اہم بات یہ ہے کہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، کیسز رجسٹرڈ ہوتی ہیں اور زیادہ تر کیسوں میں ملزمان یا تو فرار ہو جاتے ہیں یا پھر صلح کی طرف آ جاتے ہیں. ان کے خلاف سخت کارروائی نہیں ہوتی، عدالتوں سے ان کو رہائی مل جاتی ہے اور کیسز ختم کرنے کی طرف چلے جاتے ہیں. اس کیس ٹریفک ایکسیڈنٹس کی بات کی جائے تو اس میں تفتیشی پولیس کا کردار بھی مایوس کن ہے کہ ملزمان کو گرفتار کرنے میں سست روی کا مظاہرہ کرتی ہے اور جب ٹریفک حادثے کا اگر کوئی شکار ہو جاتا ہے تو ان کیسوں پہ صحیح طرح کام نہیں کیا جا سکتا. ایک طرف تو ہیوی ٹریفک ڈرائیور کے خلاف بڑے پیمانے پر ایکشن کیا جا رہا ہے، دوسری جانب موٹر سائیکل سوار کیونکہ وہی سب سے زیادہ حادثات کا شکار ہوتے ہیں اور سبب بن رہے ہیں تو ان کے خلاف بھی ٹریفک کیمپین شروع کی جانے والی ہے اور اس میں ان کے خلاف سخت کارروائی ہوگی اگر وہ ٹریفک قوانین پر عمل نہیں کریں گے. ایک اور چیز پولیس کی جانب سے شروع کی جا رہی ہے کہ ٹریفک پولیس اہلکار جو گچھوں کی صورت میں کھڑے ہوتے ہیں اب ان کو ہدایت دی جا رہی ہے کہ ان کے خلاف چلان کریں جو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اوور اسپیڈنگ کر رہے ہیں، جو قوانین پہ عمل نہیں کر رہے. ٹھیک ہے سلمان لودھی، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے، اپڈیٹس لیتے رہیں گے. بہت شکریہ. ہمیں جوائن کیا ہے حاجی لیاقت محسود نے، صدر آل ڈمپرز اینڈ ٹینکرز ایسوسی ایشن ہے. حاجی صاحب بہت شکریہ، آپ نے ایئر نیوز کو ٹائم دیا. حاجی صاحب وجہ کے اوپر تو بات کر رہے ہیں، حل کی طرف آ جاتے ہیں. حل بتائیے گا، کیا لگتا ہے آپ کو ان مسائل کا کیا حل ہے؟ آئے روز اتنے لوگ جاں بحق ہو رہے ہیں ڈمپر سے اور یہ ٹریفک حادثات سے. دیکھو سب سے پہلے بات یہ ہے کہ یہ جو بات کر رہا ہے جو ڈیمپر مافیا، واٹر ٹینکر مافیا، دیکھو عام ٹرانسپورٹر ہے، عام ملک چلانے والا ہے، کھانے والا نہیں ہے، عام ٹیکس دینے والا ہے، لینے والا نہیں ہے. آج کل جتنا ٹیکس ٹرانسپورٹر بھی دے رہا ہے آپ کو بھی پتہ ہے اتنا ٹیکس ایک ادارہ بھی نہیں دے رہا. اور ایک بات ہے، اور دوسری بات یہ عام ٹرانسپورٹر اور جتنا ٹرانسپورٹر بھی ہے آپ کو بھی پتہ ہے ہم اپنا ملک پاکستان کے ساتھ محبت رکھتے ہیں، لیکن ویسے ہمارے جو مین ایشو ہے، ہمارے جو ڈیمپر ہے، ڈیمپر نوکل گاڑی ہے، شہر کے اندر جتنا کچرا بھی ہے، ملبہ بھی ہے اور جتنا صفا بھی ہے اور روڈ کا سکھلا بھی ہے، بڑے بڑے بورڈنگ بھی ہے نا، یہ کون کر رہا ہے؟ یہ ڈیمپر والے کر رہے ہیں نا. ڈیمپر تو ہماری کم سے کم تو کراچی شہر کے اندر
23-24 साल तो मेरा भी हो गया। जो कराची शहर होता तो मेरा 2017 से लेकर अभी 2024 से जो मेरा टेम्पर ट्रांसपोर्ट का होता है तो कोई शिकायत भी नहीं आया। तो मोटरसाइकिल के बारे में इस तरह भी आ जाएगा। एक तो हमारा जो मेन शो जो हमारा एक्सीडेंट भी होगा, जो रोड में अच्छा हाजी साहब, गवर्नर सिंध कहते हैं कि जी वो वज़ीर आला सिंध को कहेंगे कि आज रात से जो है डंपर्स के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू करें। अगर आज रात से डंपर्स के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो जाता है फिर आपका क्या लाहे अमल होगा? नहीं, ये तो मुश्किल है। मेरी बात तो सुनो ना, हमारा जो एक्सीडेंट भी होगा मोटरसाइकिल के साथ, मोटरसाइकिल आपको भी पता है और जितना आवाम भी है सबको भी पता है, ये हमारा दिल नहीं मानते हैं जो किसी का माली और जानी नुकसान भी होगा ना, तो मुझे भी अफसोस भी लगेगा। हम भी मुसलमान है लेकिन पाकिस्तानी है ना, हम तो पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान आवाम के साथ, पाकिस्तान सरकार के साथ, सबके साथ हम ट्रांसपोर्टर मोहब्बत भी रखता है। लेकिन हमारे मोटरसाइकिल के साथ जितना एक्सीडेंट है, ज्यादा न ज्यादा मोटरसाइकिल का आपस में एक्सीडेंट होगा। टोटल कराची शहर के अंदर 42 लाख मोटरसाइकिल है, ज्यादा ना ज्यादा मोटरसाइकिल का। अच्छा लियाकत साहब, ये बताइएगा कि ये जो डंपर चलाने वाले अक्सर या तो ये कम उम्र बच्चे होते हैं या फिर इनके पास लाइसेंस मौजूद नहीं होता, और अब तो ये अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं कि जो लाइसेंस के बगैर चलाएगा उनकी गाड़ी को भी जब्त कर लिया जाएगा। आपकी एसोसिएशन इस पर क्या काम करने जा रही? नहीं, ये सवाल भी पैदा नहीं होगा। ड्राइवर का लाइसेंस भी है और कम उम्र का भी नहीं है, तो कम से कम 20-23 साल का कम उम्र भी है, उसका मैं गाड़ी भी नहीं चलाऊंगा। उसमें हम जो भी चलाऊंगा और छोटा टिटान गाड़ी नहीं है, और छोटा टिटान गाड़ी 20 साल भी होगा या 22 साल भी होगा, वो छोटा टिटान गाड़ी भी चला रहे हैं ना। इसके बारे में जो हमारे साथ मोटरसाइकिल का एक्सीडेंट है, मोटरसाइकिल का सामने तो एक एक्सीडेंट भी नहीं होगा, मोटरसाइकिल वाले का जल्दी भी होगा। जो रोड में जगह और जगह पे खड्डे भी है, तो उसमें जब डैम्पर रोड में ब्रेक मारता है वहाँ खड्डे के, कोई मोटरसाइकिल पीछे लगेगा, कोई मोटरसाइकिल सेट पे भी लगेगा। लेकिन ये न मेरा दिल भी मानता है और न किसी। आजकल जो हमारा डैम्पर ट्रांसपोर्ट शहर के अंदर 30 तारीख से लेकर आज 19 तारीख हो गया, जो हमारा डैम्पर ट्रांसपोर्ट बंद है। इसमें हमारा ट्रांसपोर्ट में ऐसा गरीब बंदा है जो उसका एक ही गाड़ी है, उसका बाल बच्चे का रोज है ना। बकाया हमारे कम से कम 23-24 साल तो कराची शहर के अंदर मेरा भी हो गया। ये 23-24 साल के अंदर इस तरीके से कोई सरगश नहीं आया, जो अभी कम से कम अंदाजा तो 19 दिन हो गया ना। हमारी जो जगह पे बंद था और शराफ सल में सुबह 6 बजे से लेकर शाम को 11 बजे तक वो वाली जगह बंद था, हमने नहीं चलाया। जिस तरीके से वो सदर भी है, वो सदर मेन जगह भी है, वो तो सुबह 6 बजे से लेकर शाम को 11 बजे तक वहाँ तो हमने नहीं चलाया। बकाया जो जगह पे होगा, जो वहाँ जिस टाइम रश भी होगा शाम को 5 बजे से लेकर 9-10 बजे तक वहाँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया हाजी लियाकत महसूद, ऑल डंपर्स एसोसिएशन हमारे साथ मौजूद थे। उनके साथ साथ सलमान लोधी हमारे नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया आप दोनों। यहाँ आपको बताएंगे कि अंधेर नगरी चौपट राज दिन हो या रात खूनी डंपर दंदनाते फिर रहे हैं, कोई रोकने टोकने वाला नहीं। गवर्नर सिंध कामरान तेसोरी कहते हैं ये लावारिस शहर नहीं, कार्रवाई ना की गई तो डंपरों के आगे वो खुद खड़े होंगे। गवर्नर ने यह भी कहा वो वज़ीर आला सिंध से कहेंगे IG पुलिस DIG ट्रैफिक को हुक्म दे, आज रात तक डंपरों के खिलाफ ऑपरेशन होना चाहिए। न्यूज़ स्टूडियो से अभी के लिए इतना ही। देखते रहें ARY न्यूज़।